नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। लोकसभा में कायदे हस्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने कहा कि उन्हें कई अहम मामलात पर बोलने से बार बार रोका गया। उन्होंने कहा कि उन्होंने जेफरी एप्स्टीन, वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी, अडानी और साबिक़ आर्मी चीफ एम नरवानी जैसे मामलात उठाने की कोशिश की, मगर उन्हें बोलने की इजाज़त नहीं दी गई। स्पीकर ओम बिरला को हटाने से मुतल्लिक़ क़रारदाद पर लोकसभा में बहस के दौरान मुदाखलत करते हुए राहुल गांधी ने दावा किया कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कॉम्प्रोमाइज़ हो चुके हैं और सबको इसका नतीजा मालूम है। इस मौके पर बीजेपी के रहनुमा रविशंकर प्रसाद ने पार्लिमानी ज़ाब्ते का हवाला देते हुए कहा कि कौमी सलामती जैसे मामलात पर कायदे हस्ब इख्तिलाफ को अल्फाज का मुहतात इस्तेमाल करना चाहिए। राहुल गांधी ने कहा कि बहस के दौरान उनका नाम बार बार लिया गया और उनके बारे में नाज़ेबा बातें की गईं, लेकिन उन्हें जवाब देने का मौका नहीं दिया गया। उन्होंने कहा कि चंद रोज़ कबल भारत की तारीख में पहली बार कायदे हस्ब इख्तिलाफ को बहस के दौरान बोलने की इजाज़त नहीं दी गई। दूसरी जानिब कांग्रेस के डिप्टी लीडर गौरव गोगोई ने कहा कि हुकूमत ने लोकसभा में डिप्टी स्पीकर का इंतखाब न करके आईनी खला पैदा कर दिया है। इस दौरान अपोजिशन के अरकान अभय कुमार सिन्हा, विजय कुमार और बजरंग मनोहर सोनवानी ने भी शिकायत की कि ऐवान में उन्हें चेयर की तरफ से मुनासिब तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिला और सरकारी बेंचों की जानिब से उनकी तकारीर में रुकावट मामूल बन चुकी है। कर्नाटक हुकूमत ने ऐलान किया कि क्यूपाई AI इंडस नामी 25 क्यूबिट क्वांटम कंप्यूटिंग सिस्टम को इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी धारवाड़ और IIIT रायचूर के क्वांटम कंप्यूटिंग सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में नस्ब कर दिया गया है। हुकूमत के मुताबिक ये कर्नाटक में क्यूपाई AI की जानिब से नस्ब किया जाने वाला दूसरा क्वांटम कंप्यूटर सिस्टम है, जिसका मकसद भारत में तालीमी इदारों और सनतों के लिए क्वांटम कंप्यूटिंग तक रसाई को मज़ीद वसी करना है। ये मनसूबा लोकल इकोनॉमी एक्सेलरेशन प्रोग्राम LEAP के तहत शुरू किया गया है और ये रियासत के कर्नाटक क्वांटम रोड मैप के मुताबिक जदीद टेक्नोलॉजी के बुनियादी ढांचे को फ़रोग़ देने की कोशिश का हिस्सा है। बयान के मुताबिक क्यूपाई AI इंडस सिस्टम को तालीमी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, जिसके तहत निसाब की तैयारी, तलबा की तरबियत, असातिज़ा की क़ियादत में तहक़ीक़ और तिजारती नौइयत के काम भी किए जाएंगे। इससे इदारों और इनोवेटर्स को मसाइल के हल के लिए क्वांटम कंप्यूटिंग आजमाने का मौका मिलेगा। भारत की पार्लियामेंट के बजट सेशन के दौरान अपोजिशन की जानिब से लोकसभा स्पीकर ओम बिरला के खिलाफ पेश की गई तहरीक अदम एतमाद बुध के रोज़ वॉइस ओथ से मुस्तरद कर दी गई। इस मामले पर ऐवान में शदीद हंगामा आराई और गर्मा गर्म बहस देखने में आई। ये करारदाद अपोजिशन की जानिब से पेश की गई थी और इस पर 2 रोज़ तक बहस जारी रही। बहस के दौरान अपोजिशन अरकान ने स्पीकर की गैर जानिबदारी पर सवाल उठाए, जबकि हुकूमत ने इन इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया। मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने बहस के दौरान अपोजिशन पर सख्त तनकीद करते हुए कहा कि स्पीकर ऐवान के गैर जानिबदार निगहबान होते हैं और उनके खिलाफ ऐसी तहरीक लाना पार्लिमानी रवायत के लिए अफसोसनाक है। हंगामा आराई और नारेबाजी के दौरान जगदम्बिका पॉल ने, जो उस वक्त सदारत कर रहे थे, ऐवान से राय ली और ऐलान किया कि तहरीक नाकाम हो गई है, जिसके बाद इजलास मुलतवी कर दिया गया। मशरिक़ वस्ता में चल रही जंग 13वें दिन में दाखिल हो चुकी है और कशीदगी मुसलसल बढ़ रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइल ने तेहरान और दीगर मकामात पर फ़ज़ाई हमले किए। लेबनान में हिज़्बुल्लाह से मुताल्लिक़ अहदाफ को भी निशाना बनाया गया। इन हमलों के नतीजे में बड़े पैमाने पर तबाही और जानी नुकसान हुआ है। दूसरी जानिब ईरान के सदर मसूद ने जंग के खात्मे के लिए 3 बुनियादी शराइत पेश की हैं, जिनमें ईरान के हुकूक़ को तस्लीम करना, नुकसान की भरपाई करना यानी मुआवजा देना और मुस्तक़बिल में किसी भी जारहियत के ख़िलाफ़ बैनुल अक़वामी ज़मानत
شامل ہیں۔ ایران نے خبردار کیا ہے کہ اگر حملے جاری رہے تو وہ امریکہ اور اسرائیل کے کاروبار اور سرمایہ کاری کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس تنازع کے باعث عالمی توانائی منڈی شدید متاثر ہوئی ہے اور تیل کی قیمتیں $100 فی بیرل تجاوز کر چکی ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں چل رہی جنگ کے اثرات اب بنگلورو میں بھی محسوس کیے جا رہے ہیں، جہاں کمرشل LPG کی شدید قلت ہو گئی ہے۔ اس بحران کے باعث شہر کے بڑے ٹیک کیمپسز میں فوڈ کورٹس کے مینو میں نمایاں تبدیلیاں کر دی گئی ہیں۔ IT کمپنی انفوسس سمیت کئی بڑی ٹیک کمپنیز نے اپنے کیمپسز میں لائیو کوکنگ عارضی طور پر بند کر دی ہے۔ اس کے نتیجے میں فوڈ کورٹ کے مینو سے ڈوسا اور آملیٹ جیسے کھانے ہٹا دیے گئے ہیں، کیونکہ ان کی تیاری کے لیے زیادہ گیس استعمال ہوتی ہے۔ ادھر شہر کے مختلف علاقوں میں رہائشیوں کی جانب سے LPG سلنڈرز کی گھبراہٹ میں بکنگ کی اطلاع بھی سامنے آئی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ کمی بڑی حد تک آبنائے ہارمز میں سپلائی چین متاثر ہونے کے خدشے سے پیدا ہوئی ہے، جہاں سے توانائی کی بڑی ترسیل گزرتی ہے۔ حکام کے مطابق صورتحال پر نظر رکھی جا رہی ہے اور سپلائی کو معمول پر لانے کی کوششیں جاری ہیں تاکہ شہریوں اور اداروں کو درپیش مشکلات کم کی جا سکیں۔ کرناٹکا لیجسلیٹو اسمبلی میں LPG کی قلت اور بڑھتی قیمتوں کے مسئلے پر شدید ہنگامہ اور بحث دیکھنے میں آئی۔ اس بحران کا براہ راست اثر بنگلورو کے ہوٹلز، ریسٹورانٹس اور چھوٹے کاروباروں پر پڑ رہا ہے۔ بحث کے دوران کانگریس کے ارکان نے الزام لگایا کہ مغربی ایشیا کی جنگ اور مرکز کی پالیسیز کے باعث LPG سلنڈر کی قیمت تقریباً $1800 تک پہنچ گئی ہے۔ بعض ارکان نے بلیک مارکیٹ میں گھریلو سلنڈر $2000 اور کمرشل سلنڈر $4000 تک فروخت ہونے کا دعویٰ کیا ہے۔ کئی ایجنسیز کے پاس تو فون پر بکنگ تک نہیں ہو رہی ہے۔ سوال کرنے پر بتایا جا رہا ہے کہ سرور ڈاؤن ہے۔ ریاستی وزیر خوراک و شہری رسد KH منیپا نے اسمبلی میں وضاحت کی کہ گھریلو LPG کی سپلائی متاثر نہیں ہوگی اور ہر گھر کو تقریباً 25 سے 28 دن میں ایک سلنڈر فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ لیکن انہوں نے اعتراف کیا کہ کمرشل سلنڈرز کی سپلائی میں خلل آیا ہے، کیونکہ مغربی ایشیا کی کشیدگی کے باعث جہازوں کی آمد اور سپلائی چین متاثر ہوئی ہے۔ اس بحران کے اثرات بنگلورو کے فوڈ سیکٹر میں واضح طور پر نظر آ رہے ہیں۔ بنگلورو ہوٹلز ایسوسی ایشن کے مطابق شہر کے کئی ہوٹل اور درشنی طرز کے ریسٹورانٹ گیس کی کمی کے باعث عارضی طور پر بند ہونے کے خدشے سے دوچار ہیں۔ بعض مقامات پر مینو محدود کر دیا گیا ہے۔ صورتحال کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے وزیر اعلیٰ سدھرامیا نے بھی مرکزی وزیر پیٹرولیم ہردیپ سنگھ پوری کو خط لکھا تھا کہ فوری مداخلت کریں اور سپلائی بحال کرنے کی اپیل بھی کی تھی، کیونکہ یہ بحران شہر کی روزمرہ زندگی کو متاثر کر چکا ہے۔ آٹو رکشہ گیس کے دستیاب نہ ہونے سے نہ صرف کمیوٹرز کو سواری بک کرنے میں تکلیف ہو رہی ہے، بلکہ کرایوں میں تک اضافہ کر دیا گیا ہے۔ دوسری طرف صارفین کے لیے ایک غیر متوقع گراوٹ بھی نوٹ کی گئی ہے، جس میں خلیجی ممالک کو انڈوں کی برآمدات عارضی طور پر رکنے کے باعث کرناٹک میں انڈوں کی قیمت $4.60 فی انڈا ہو گئی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر مغربی ایشیا کا تنازع طویل ہوا تو توانائی کی سپلائی، کھانے پینے کی صنعت اور شہری معیشت پر اس کے اثرات مزید بڑھ سکتے ہیں۔ انڈین پریمیئر لیگ کے 2026 سیزن کے پہلے مرحلے کا شیڈول جاری کر دیا گیا ہے۔ بورڈ آف کنٹرول فار کرکٹ ان انڈیا کے اعلان کے مطابق ٹورنامنٹ کے ابتدائی 20 میچز 28 مارچ سے 12 اپریل 2026 کے درمیان کھیلے جائیں گے۔ ٹورنامنٹ کا افتتاحی میچ رائل چیلنجرز بنگلورو اور سن رائزرز حیدرآباد کے درمیان 28 مارچ کو شام 7:30 بجے ایم چناسوامی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں RCB کے اہم میچز میں 5 اپریل کو چنئی سپر کنگز کے خلاف ہوم میچ شامل ہے۔ اس کے علاوہ 10 اپریل کو راجستھان رائلز کے خلاف میچ گوہاٹی میں اور 12 اپریل کو ممبئی انڈینز کے خلاف میچ ممبئی میں کھیلا جائے گا۔ رپورٹس کے مطابق بنگلورو میں ہونے والے میچز کے لیے ریاستی حکومت کی ایک ماہر کمیٹی اسٹیڈیم کا معائنہ کرے گی اور 13 مارچ 2026 کو مکمل موک میچ ڈے ڈیمانسٹریشن بھی طے ہے۔ مزید یہ کہ بنگلورو کو ٹورنامنٹ کے اہم پلے آف میچز کی میزبانی بھی دی گئی ہے، جہاں کوالیفائر 1 اور فائنل
31 मई को मुनक़द होने की मनसूबा बंदी है। आज के न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। अगली मुलाकात तक इजाज़त दीजिए। तब तक बाखबर रहें और अपना ख्याल रखें। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि आप कौन सी न्यूज़ सुनना चाहते हैं। सालार डिजिटल उर्दू को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।